अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बीवी को कैंसर हुआ, 10 लाख मांगे। मैं 3 लाख का टिकट लेकर दुबई भाग गया। 5 साल शराब, औरत और ऐश में गुजारे। सोचा बीवी मर गई होगी। वापस आया तो बीवी कब्र में नहीं, बंगले में मिली। 10 साल की जवान होकर। कैंसर झूठा था। डॉक्टर उसका कजन था। मुझे आजमाया गया था। 11 साल की बेटी को मैं यतीम खाने सड़ता छोड़ गया था। वो आज 20 करोड़ की मालिक है। बेटी ने खुद को बेचकर मां बचाई और मैंने मां बेचकर खुद को बचाया। तलाक का कागज 10 लाख का, चेक का, और बेटी का नाम डैडी किसी और के लिए। ये मिला मुझे। अब दुबई में नया बेटा गोद में है, पर रात को डर लगता है कि मैं फिर 10 लाख में बिक ना जाऊं। मेरा नाम नुमान है। उम्र 38 साल है। मेरी बीवी साइमा 35 साल की है। बेटी आमना 11 साल की है। जिंदगी गरीबी में कट रही थी। मैं मोटरसाइकिल मैकेनिक हूँ। महीने के 25,000 कमाता हूँ। किराए का घर है, स्कूल की फीस, बिजली का बिल। इस वजह से बहुत परेशान था। हर महीने कर्ज लेना पड़ता। साइमा सिलाई करती थी, 4-5 हजार जोड़ लेती। पर दिल में ख्वाहिश थी दुबई। यार जवेद, दुबई का वीजा कितने का है? मैंने दोस्त से पूछा। 3 लाख का। नुमान, एजेंट को दे, 2 महीने में फ्लाइट होगी। 3 लाख कहाँ से लाता? मेरे पास 30,000 भी नहीं थे। मुझे ख्याल आया घर बेचूं, पर माँ बाप की निशानी है। इन्हीं सोचों में गुम था। याद आया बीवी के जेवर, 2 तोले सोना, जो 1 लाख का है, फिर भी 2 लाख कम है। इसी सोच में था कि क्यामत टूट पड़ी। साइमा को चक्कर आए, खून की उल्टी आ गई। उसे अस्पताल लेकर भागा। डॉक्टर ने टेस्ट लिखे। 3 दिन बाद रिपोर्ट आई। डॉक्टर का मुंह लटका हुआ था। नुमान साहब बैठ जाएं। क्या हुआ डॉक्टर साहब? आपकी बीवी को ब्लड कैंसर है, 3rd स्टेज पर। मेरे हाथ से रिपोर्ट गिर गई। कैंसर? हाँ। फौरी इलाज शुरू करना होगा। कीमोथेरापी, बोन मैरो ट्रांसप्लांट। मैंने पूछा खर्चा। डॉक्टर ने लंबी सांस ली। कम से कम 10 लाख, और गारंटी फिर भी नहीं। 50-50 चांस। 10 लाख! मेरे पैरों तले जमीन निकल गई। घर आए तो साइमा सो गई दवा के असर से। आमना मेरे पास आई। अब्बू, अम्मी को क्या हुआ है? कुछ नहीं बेटा, बुखार है, ठीक हो जाएगी। पहला झूठ बोला। रात भर सो नहीं सका। 10 लाख कहाँ से लाऊं? घर बेच दूं? 15 लाख का है। 5 लाख बचेंगे, पर रहेंगे कहाँ? बीवी के जेवर 1 लाख के हैं। गुर्दा बेच दूं? दुबई का ख्वाब, वो तो वैसे ही चकनाचूर हो गया। सुबह साइमा ने मेरा हाथ पकड़ा। नुमान, मुझे सब पता है। मैंने रिपोर्ट देख ली है। साइमा, तुम फिक्र ना कर, मैं हूं ना। वो हंस दी, फेक हंसी। कैसे करोगे नुमान? 10 लाख? हम तो 10,000 नहीं जोड़ पाते। कर्ज ले लूंगा। किससे? कौन देगा? और दे भी तो लौटाओगे कैसे? 25,000 तनख्वाह से। मैं खामोश। वो बोली, नुमान, एक बात मानोगे? बोलो। मेरा इलाज मत करवाओ। इन पैसों से आमना को पढ़ाओ। मैं वैसे भी चंद महीने की मेहमान हूं। चुप कर साइमा। मैं चिल्लाया। मैं तुझे मरने नहीं दूंगा। पर अंदर अंदर से मैं डर गया था। 10 लाख या बीवी। 1 हफ्ता गुजरा। साइमा की हालत बिगड़ती गई। खाना नहीं खाती, बाल गिरने लगे। आमना स्कूल से आकर माँ के पास बैठ जाती। अम्मी, आप ठीक हो जाओगी ना? साइमा उसके सर पर हाथ फेरती। हाँ बेटा, तेरी शादी देखकर मरूंगी। उसी रात मेरे पास जवेद आया। नुमान, दुबई का वीजा आ गया है। एजेंट कल पैसे मांग रहा है। 3 लाख देगा तो अगले हफ्ते फ्लाइट है। मैंने सर पकड़ लिया। जावेद, अब कैसे? बीवी मर रही है। जावेद ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। भाई, दिल पर पत्थर रख। सोच, 10 लाख लगाकर भी गारंटी नहीं है। और अगर अगर अल्लाह ना करे वो ना बची, तो तू सड़क पर आ जाएगा, कर्जदार बेटी के साथ। तुम्हें परेशान करेंगे तो क्या करूं? दुबई चला जा। 2 साल में 10 लाख कमा लेगा। तब तक अगर वो जिंदा हुई तो इलाज करवा देना। और अगर
اگر نہ ہوئی تو دوسری شادی کر لینا، جوان ہے تو، آمنہ کو ماں مل جائے گی۔ شیطان، وہ شیطان تھا، پر اس کی بات زہر کی طرح دل میں اتر گئی۔ رات کو سائمہ نے دیکھ لیا کہ میں رو رہا ہوں۔ نعمان کیا ہوا؟ کچھ نہیں، بس سوچ رہا ہوں کہ اگر تو نہ رہی تو آمنہ کا کیا ہوگا۔ سائمہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس لیے کہہ رہی ہوں مجھ پر پیسے برباد مت کرو، دبئی چلے جاؤ، آمنہ کے لیے کما لو، اور تو میں اپنی ماں کے گھر چلی جاؤں گی، آخر دن وہاں گزار لوں گی۔ جھوٹ، اس کی ماں 10 سال پہلے مر چکی تھی، بھائی یتیم خانے ڈال دے گا، پر میں نے سنا انسنا کر دیا۔ فیصلے کی رات میں نے بیوی کے زیور بیچ دیے، 1,10,000 ملے، گھر کا ایڈوانس واپس لیا 50,000، موٹر سائیکل بیچی 40,000، ٹوٹل 2 لاکھ۔ جاوید سے 1 لاکھ قرض لیا، دبئی سے بھیج دوں گا 3 لاکھ پورے، ایجنٹ کو دیے، فلائٹ 4 دن بعد۔ سائمہ کو بتایا تو مسکرا دی، شکر ہے، چلے جاؤ نعمان، کما لو، میری فکر مت کرو، پر تیرا علاج کس بات کا؟ میں ٹھیک ہوں۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی، ڈگمگائی، گری۔ میں نے پکڑ لیا، جسم ہڈیوں کا ڈھانچہ۔ سائمہ، میں ٹھیک ہوں نعمان، بس کمزوری ہے۔ آمنہ دروازے میں کھڑی دیکھ رہی تھی۔ ابو آپ کہاں جا رہے ہو؟ بیٹا دبئی، کام کرنے، تیری امی کے لیے پیسے کمانے۔ پر امی تو کہتی ہیں آپ واپس نہیں آؤ گے۔ میرا دل دھک سے رہ گیا۔ کس نے کہا؟ امی نے، کہتی ہیں ابو مجبور ہیں، انہیں جانے دو۔ سائمہ نے آمنہ کو ڈانٹا۔ چپ کر آمنہ، ابو جا رہے ہیں ہمارے لیے کمانے۔ اس رات میں نے فیصلہ کر لیا، میں بزدل تھا، میں 10 لاکھ کا نہیں تھا، میں جا رہا تھا، فلائٹ کا دن تھا۔ صبح 4 بجے سائمہ سو رہی تھی یا بے ہوش تھی، آمنہ جاگ رہی تھی۔ میں نے اسے گلے لگایا، بیٹا امی کا خیال رکھنا، میں پیسے بھیجوں گا، علاج کروانا۔ آمنہ نے میری قمیض پکڑ لی۔ ابو مت جاؤ، امی مر جائے گی۔ نہیں بیٹا، میں جلدی آؤں گا، 2 سال، میں 2 سال میں۔ ابو، امی 2 مہینے نہیں نکالے گی۔ ابو، میں نے اس کا منہ بند کر دیا۔ چپ، ایسی بات نہیں کرتے۔ بیگ اٹھایا، دروازے پر رکا، سائمہ کی طرف دیکھا، وہ جاگ رہی تھی، آنکھوں میں آنسو تھے، ہونٹوں پر مسکراہٹ، پر وہ بولی نہیں، بس ہاتھ ہلایا۔ جاؤ نعمان، آزاد ہو تم، آزاد۔ وہ لفظ خنجر کی طرح لگا۔ میں بھاگ گیا، ایئرپورٹ، فلائٹ دبئی کی آئی، میں وہ سب پیچھے چھوڑ آیا، بیوی کو موت کے لیے، بیٹی کو یتیمی کے لیے، اور خود کو 10 لاکھ کے قرض کے لیے۔ ایئرپورٹ سے نکلا تو گرمی نے تھپڑ مارا، پر دل میں برف تھی۔ جاوید نے نوکری دلوائی، کنسٹرکشن کمپنی، لیبر، تنخواہ 1,200 درہم، 60,000 پاکستانی۔ پہلی تنخواہ ملی، 50,000 گھر بھیج دیے سائمہ کے نمبر پر۔ امی کو دے دینا بیٹا، علاج کے لیے۔ میسج لکھا آمنہ کو، جواب نہیں آیا۔ دوسرے مہینے پھر 50,000 بھیجے، بیٹا علاج کے لیے۔ میسج لکھا آمنہ کو، جواب نہیں آیا، نمبر بند تھا۔ تیسرے مہینے جاوید کو فون کیا، یار سائمہ کا پتہ کر، نمبر بند ہے۔ جاوید 2 دن بعد بولا، نعمان ہمت کر، سائمہ گزر گئی کینسر سے، 2 مہینے ہو گئے۔ میں گر گیا دبئی کی سڑک پر۔ لوگ سمجھے گرمی سے، پر میں جانتا تھا گرمی نہیں، گناہ تھا، 10 لاکھ کا گناہ۔ اور آمنہ؟ میں نے روتے ہوئے پوچھا۔ یتیم خانے میں ہے، تیری ساس کے بھائی نے ڈال دی۔ میں نے فون کاٹ دیا۔ اس رات شراب پی پہلی بار، نشے میں چیخا، میں قاتل ہوں، میں نے بیوی کو مارا، کیمپ والوں نے پاگل سمجھا۔ 6 مہینے بعد غم اور شراب میں ڈوب گیا، پھر عادت بن گئی۔ تنخواہ آتی، آدھی شراب آدھی کھانا۔ گھر کون سا گھر؟ آمنہ یتیم خانے میں، ہر روز مجھے یاد کرتے مرتی ہوگی۔ میں نے سوچ لیا اب واپس نہیں جاؤں گا۔ کس کے لیے؟ اسی دوران کمپنی میں فرا میری فلپائنی، 30 سال کی، کلینر، اکیلی، وہ بھی ٹوٹی ہوئی۔ 2 ٹوٹے ہوئے دل مل گئے۔ وہ میرا خیال رکھتی، کھانا بناتی، کپڑے دھوتی، رات کو بولی،
वेरी सैड नुमान, वाई यू क्राई? मैंने टूटी फूटी इंग्लिश में बता दिया। वाइफ डाइड, डॉटर डोंट नो वेयर। वो रो दी। यू गुड मैन नुमान, यू डोंट किलर, कैंसर किलर। उस रात उस रात मैं फिर बहक गया। तन्हाई ने, शराब ने, फरा ने। नुमान वो मैरी, आई टेक केयर यू, यू टेक केयर मी। मैंने हाँ कर दी। 1 साल हो गया था साइमा को मरे, इद्दत भी पूरी। दिल ने कहा नुमान, दिल ने कहा नुमान अब जी ले। साइमा को तो ना बचा सका, खुद को तो बचा ले। कोर्ट मैरिज कर ली सादगी से। 2019 से 2023, 5 साल जिंदगी बदल गई। फरा के साथ फ्लैट ले लिया, मैं फोरमैन बन गया। तनख्वाह 4,000 दिरहम, 2 लाख पाकिस्तानी। फरा भी कमाती, गाड़ी ले ली, सोना ऐश, जुमा को बीच, रात को क्लब। साइमा धुंधली याद। आमना एक सवाल बन गई जो कभी कभी ख्वाब में आती। अब्बू भूख लगी है। मैं उठकर शराब पी लेता। 2023 में फरा प्रेग्नेंट हो गई। मैं बाप बनने वाला था, खुशी से पागल। फरा, हम बेटे का नाम क्या रखें? अहमद। मैंने सोचा, चलो नई जिंदगी, पुराना सब मट्टी। साइमा माफ कर देगी, आमना, आमना भी। उसी हफ्ते कंपनी ने कहा, नुमान 1 महीने की छुट्टी ले लो, पाकिस्तान हो आओ। 5 साल हो गए। दिल घबराया। नहीं सर, यहीं ठीक हूं। पागल है? माँ बाप की कब्र पर जा, बीवी की कब्र पर फातिहा पढ़। बीवी की कब्र? वो लफ्ज वो लफ्ज हथौड़ा बनकर लगा। फरा बोली, मैंने टिकट करवा ली कराची की। 5 साल बाद कराची एयरपोर्ट। 2023 आया। बाहर निकला तो कुछ बदला नहीं था। गर्मी, धूल, रश, पर मैं बदल गया था। ब्रांडेड कपड़े, सोना, गाड़ी, ड्राइवर। जावेद लेने आया। मोटा हो गया था। ओए नुमान, शेख बन गया है। मैं हंसा, फेक हंसी। बस यार, अल्लाह का करम। कहाँ चलेगा, होटल? नहीं, पहले पहले कब्रिस्तान। जावेद का मुंह लटक गया। किसकी कब्र? साइमा की। जावेद ने गाड़ी साइड पर रोकी। नुमान, तू सच में समझता है वो मर गई है? मतलब तूने ही तो कहा था। जावेद ने सर पकड़ लिया। यार, वो बात मैंने तुझे तसल्ली देने को कही थी, ताकि तू डिप्रेशन से मर ना जाए। असल में क्या जावेद? मैं चिल्लाया। असल में साइमा जिंदा है नुमान, और आमना भी। गाड़ी में सन्नाटा, एसी चल रहा था, पर मुझे पसीना आ रहा था। झूठ बोल रहा है तू, कसम ले ले। मैं कल ही मिला था आमना से। कहाँ है वो? गुलशन अपने घर। मैं घर? कौन सा घर? वो तो किराए का था। जावेद हंसा, जहरीली हंसी। नुमान, तू 5 साल दुबई में ऐश करता रहा। यहां तेरी बीवी और बेटी ने दुनिया हिला दी। मतलब खुद जाकर देख ले, एड्रेस ये है। उसने कागज पकड़ाया। गुलशन इकबाल, बंगला नंबर 12, गेट पर गार्ड। किससे मिलना है? आमना से, उसका बाप हूं। गार्ड ने इंटरकॉम पर बात की। 5 मिनट बाद गेट खुला। सामने सामने आमना, 16 साल की, पर 26 की लग रही थी। महंगा सूट, गले में हीरे, आंखों में काजल और नफरत। अब्बू, वो बोली, लफ्ज में जहर। जिंदा हैं आप? हमने तो फातिहा पढ़ ली थी। मैं अंदर गया। लॉन, 2 गाड़ियां, मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू। ये सब मेरा है अब्बू। वो सोफे पर बैठ गई, टांग पर टांग। आपको नहीं बुलाया? कैसे आ गए? आमना, मैं तेरा बाप हूं। 5 साल पहले, जब 11 साल की यतीम को कैंसर की मरीज मां के साथ छोड़कर भाग गए थे। मैं मजबूर था बेटा। मजबूर? वो उठी। मजबूर मैं थी अब्बू। 11 साल की मां व्हीलचेयर पर, घर में फाके, और आप दुबई में शराब और औरत के साथ। तुझे कैसे पता? उसने टीवी ऑन किया। फेसबुक, मेरी और फरा की तस्वीरें, बीच, क्लब, गाड़ी। आप हर हफ्ते स्टोरी लगाते थे ना अब्बू? मैं देखती थी, सोचती थी मेरा बाप जिंदा है, पर हमारे लिए मर चुका है। मैं घुटनों पर गिर गया। आमना, माफ कर दे, मैं गलत था। गलत? वो हंसी।
آپ نے 10 لاکھ بچانے کے لیے ماں کو موت کے منہ میں دیا ابو، پر اللہ نے ماں کو بچا لیا۔ کیسے بتاؤں؟ میں نے سر اٹھایا۔ کیسے؟ سائمہ کہاں ہے؟ اسی وقت سیڑھیوں سے آواز آئی، وہ یہاں ہے نعمان۔ میں نے مڑ کر دیکھا، ویل چیئر پر ویل چیئر پر سائمہ نہیں تھی۔ سائمہ کھڑی تھی، صحت مند، موٹی، سرخ لپسٹک، بالوں میں خضاب، 5 سال میں 10 سال جوان۔ زندہ ہو؟ میرے منہ سے نکلا۔ وہ آہستہ آہستہ سیڑھیاں اتری۔ ہاں نعمان، زندہ ہوں، تیرے 10 لاکھ کے بغیر۔ پر پر کینسر سائمہ۔ سائمہ اور آمنہ ایک ساتھ ہنسی، اور اس ہنسی میں میری موت تھی۔ سائمہ سیڑھیاں اتر کر میرے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں فرش پر تھا، گھٹنوں کے بل، 5 سال پرانا نعمان، پھٹے کپڑے والا مکینک، پر اب برانڈڈ کپڑوں میں۔ کینسر جھوٹ تھا۔ میری آواز کانپ رہی تھی۔ سائمہ نے ویل چیئر کو لات ماری، وہ لڑکتی ہوئی دور جا گری۔ یہ ڈرامہ تھا نعمان، تیرے لیے۔ میرے لیے؟ آمنہ نے فائل میز پر پھینکی۔ بیٹھو ابو، پوری فلم سنو، آپ کے جانے کے بعد کی فلم۔ میں صوفے پر گرا، ٹانگیں نہیں سنبھل رہی تھی۔ سائمہ بولی، جس دن ڈاکٹر نے 10 لاکھ کہا، اس دن مجھے پتا چل گیا تھا کہ تو نہیں رکے گا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ تو 25,000 کا مکینک 10 لاکھ کہاں سے لاتا؟ تو بھاگے گا، میں جانتی تھی۔ 15 سال تیرے ساتھ گزارے تھے۔ میرے ماتھے پر پسینہ۔ تو ڈاکٹر سلیم؟ میرا کزن، سائمہ نے کہا۔ میں نے اسے کہا تھا نعمان کو آزمانا ہے، بول دے کینسر ہے، 10 لاکھ لگے گا، دیکھتے ہیں یہ کیا کرتا ہے، بیوی بچاتا ہے یا خود کو۔ دنیا گھوم گئی۔ تو تجھے کینسر نہیں تھا؟ نہیں، سائمہ نے سر ہلائے، بس خون کی کمی، آئرن کم تھا، 2 مہینے دوا کھائی، ٹھیک ہو گئی۔ پر تو 4 دن میں بھاگ گیا۔ آمنہ نے لیپ ٹاپ کھولا، ویڈیو چلائی۔ میں ایئرپورٹ پر، بیگ اٹھائے، سائمہ بستر پر لیٹی کیمرے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ بولی، جا رہا ہے نا؟ جا، پر یاد رکھنا نعمان، لوٹ کر آئے گا تو میں سائمہ نہیں ہوں گی، میں حساب ہوں گی۔ ویڈیو بند۔ میں نے چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا۔ تو یہ سب ڈرامہ تھا؟ نہیں نعمان، سائمہ چلائی، ڈرامہ تو نے کیا۔ 3 لاکھ کا ویزا لے کر بھاگ گیا، بیوی کو مرنے کے لیے چھوڑ گیا، 11 سال کی بیٹی کو۔ وہ سچ تھا۔ پھر میں نے پوچھا، پھر یہ بنگلہ، گاڑیاں، تو کیسے؟ آمنہ اٹھی۔ میں بتاتی ہوں ابو۔ آپ کے جانے کے 1 مہینے بعد مکان مالک نے نکال دیا، کرایہ نہیں تھا۔ میں نے تو پیسے بھیجے تھے۔ کب؟ 2 مہینے بعد۔ تب تک ہم سڑک پر تھے ابو، امی کمزور، میں 11 سال کی۔ سائمہ بولی، میں نے اپنے بھائی کے پاس گئی، اس نے رکھنے سے انکار کر دیا، کہا بیمار کو کون پالے۔ تب میں نے آمنہ کا ہاتھ پکڑا اور فیصلہ کیا۔ کیسا فیصلہ؟ آمنہ کی آنکھیں پتھر ہو گئیں۔ میں نے خود کو بیچ دیا ابو۔ کیا؟ میں کھڑا ہو گیا۔ کیا بکتی ہے تو؟ بیٹھو، سائمہ نے دھاڑ کر کہا، پوری بات سنو۔ آمنہ بولی، ایک NGO تھی، بے سہارا بچیوں کے لیے، وہ امیر لوگوں سے ملاتی تھی، جو بے اولاد ہوتے وہ گود لے لیتے، قانونی۔ تو نے خود کو گود دلوا دیا؟ ہاں، 10 لاکھ میں نہیں ابو، مفت میں، بس شرط یہ تھی کہ ماں کا علاج ہوگا۔ سائمہ نے بات کاٹی۔ جس فیملی نے آمنہ کو لیا وہ شاہد مرزا تھے، مرزا گروپ آف کمپنیز کے مالک، ارب پتی، 60 سال کے، کوئی اولاد نہیں۔ میرا دماغ سن ہو گیا۔ مرزا گروپ، وہ تو… ہاں وہی، آمنہ بولی، انہوں نے مجھے بیٹی بنایا، اسکول، کالج، پیار اور امی کا علاج۔ 50 لاکھ لگا، سنگاپور لے گئے۔ 50 لاکھ؟ میں بڑبڑایا۔ میں تو 10 لاکھ سے ڈر گیا تھا۔ ہاں ابو، آپ 10 لاکھ سے ڈر گئے تھے، وہ 50 لاکھ ہنس کر لگا گئے، بغیر رشتے کے۔ سائمہ نے الماری سے فائل نکالی۔ یہ دیکھو، طلاق نامہ، میری طرف سے دستخط۔ میرے؟ یہ جعلی ہے، میں چلایا۔ نہیں نعمان، سائمہ ہنسی۔ یاد ہے 5 سال پہلے
तूने दुबई से पावर ऑफ अटार्नी भेजी थी जावेद के नाम प्रॉपर्टी बेचने के लिए? हाँ भेजी थी। उसी पर जावेद ने तेरे दस्तखत लिए और मैंने तलाक ले ली 6 महीने बाद। क्यों? क्योंकि मुझे जिंदा रहना था नुमान, और तेरी बेवा बनकर नहीं। आमना बोली। मिर्जा अंकल ने 2 साल बाद मुझे कंपनी का 10% शेयर दे दिया बेटी के नाम पर, और आज वो 10% 20 करोड़ का है अब्बू। 20 करोड़! मेरा दुबई का 5 साल 1 करोड़ भी नहीं। मैं हंस दिया पागलों की तरह। तो अब तू अरबपति है? नहीं अब्बू, आमना ने कहा। मैं वो 11 साल की बच्ची हूं जिसका बाप 10 लाख से भाग गया था। पैसा तो कागज है, बाप बाप नहीं मिलता। साइमा ने चेकबुक निकाली। ये ले 10 लाख का चेक मेरी तरफ से नुमान, वो कर्ज जो 5 साल पहले नहीं दे सका था, सूद समेत वापस कर रही हूं। मैंने चेक फाड़ दिया। नहीं चाहिए भीख। भीख? साइमा ने टुकड़े उठाए। ये भीख नहीं नुमान, ये तेरी औकात है। 10 लाख का था। बस दरवाजा बजा, गार्ड अंदर आया। मैडम मिर्जा साहब आए हैं। शाहिद मिर्जा, 70 साल का, सफेद बाल पर रोब, अंदर आया। आमना भाग कर गले लग गई। डैडी डैडी! मेरा कलेजा फट गया। मिर्जा ने मुझे देखा। तो नुमान है? जी। उसने सर से पांव तक देखा। सुना था तुम्हारे बारे में, आमना ने सब बताया। मैंने सर झुका लिया। मिर्जा सोफे पर बैठा। देखा नुमान, मैं बाप नहीं बन सका। अल्लाह ने औलाद नहीं दी, पर इस बच्ची ने मुझे बाप बना दिया। आमना उसके कंधे से लग गई। और तू? मिर्जा ने मुझे घूरा। तू बाप होकर भी छोड़ गया 10 लाख के लिए। मैं मजबूर था। मजबूर? मिर्जा हंसा। बेटा, मजबूरी में इंसान भीख मांगता है, चोरी करता है, गुर्दा बेचता है, पर बीवी नहीं छोड़ता। साइमा बोली। मिर्जा साहब, इसे जाने दें, इसका हिसाब हो गया। मिर्जा ने जेब से कागज निकाला। नुमान ये ले, फ्लाइट टिकट दुबई कल की। वापस चला जा, तेरा घर वही है अब। यहां यहां तेरा कुछ नहीं। और आमना? मैं रो दिया। आमना मेरी तरफ देखा। आखिरी बार अब्बू, आपने 5 साल पहले एयरपोर्ट पर कहा था मैं 2 साल बाद आऊंगा। मैं 5 साल इंतजार करती रही। अब अब बहुत देर हो गई है। मेरे अब्बू मिर्जा साहब हैं। आमना निकल जाओ अंकल, उसने कहा। अब मत बोलो अब्बू, उस लफ्ज का हक खो दिया आपने। अगली सुबह एयरपोर्ट फ्लाइट से पहले मैं कब्रिस्तान गया, पर साइमा की कब्र ढूंढने नहीं, अपनी कब्र ढूंढने। मैं मर चुका था 5 साल पहले। दुबई पहुंचा तो फरा एयरपोर्ट पर थी, पेट बाहर, 8 महीने। नुमान, यू बैक? हाउ वाज पाकिस्तान? मैंने उसे गले लगा लिया, रोया फूट फूट कर। नुमान, व्हाट हैपन? फरा, आई किल माई फैमिली फॉर 10। यू हैव न्यू फैमिली नाउ माई बेबी, वी स्टार्ट अगेन। पर क्या शुरू करता? जमीर? वो तो कराची के बंगले में दफन हो गया था। 2 महीने बाद बेटा हुआ, अहमद। मैंने उसे गोद में लिया, रोया। बेटा, तेरा बाप बुजदिल है 10 लाख का। कभी कभी अपनी मां को ना छोड़ना। फरा समझी नहीं। नुमान, वाई यू क्राई? कुछ नहीं, बस दुआ करो ये मुझ जैसा ना बने। उस रात पाकिस्तान से कॉल आई, अनजान नंबर। हेलो अब्बू, आमना की आवाज। मेरा दिल रुक गया। आमना बेटा? हाँ, एक बात कहनी थी। बोलो बेटा, बोलो। अम्मी ने कहा है कि हमने आपको माफ कर दिया। क्या मैं गिर गया? सच? हाँ, पर वापस मत आना कभी। हम आपके बगैर खुश हैं, और आप अपने नए बेटे के साथ खुश रहो। बस बस उसे मत छोड़ना जैसे हमें छोड़ा था। फोन बंद। मैं फर्श पर पड़ा रोता रहा। 10 लाख का कर्ज मैं सारी जिंदगी नहीं चुका सकता था, क्योंकि कर्ज पैसों का नहीं था, एतमाद का था, मोहब्बत का था, बाप होने का था। और वो कभी वापस नहीं आता।
दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना